जो बायलैटरल मीटिंग्स हुई उसमें बड़ी गर्मजोशी देखने में आई। पाकिस्तान के हवाले से एक बहुत मुस्बत सेंटिमेंट देखने में आया। और मैं आई वुड लाइक टू स्टार्ट फ्रॉम द टर्किश प्रेसिडेंट रजब तैयब एर्दोगान साहब। उन्होंने कल पाकिस्तान की इकॉनमी के रिवाइवल के हवाले से तारीफ की और उन्होंने कहा कि मैं ये समझता हूं कि आपकी मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बहुत इंप्रूव करें, और ये उनकी अपनी टीम ने उनको रिसर्च करके बताया हुआ था। तो उन्होंने जो इन्फ्लेशन सिंगल डिजिट में आई है 9.6%, पिछले साल इसी वक्त पे इन्फ्लेशन 30% के ऊपर थी, और इस साल प्रेडिक्शन थी कि ये 13% रहेगी, मगर सिंगल डिजिट में आना 9.6 पे मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और इसके साथ साथ हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो 14% उसमें इंक्रीज हुआ है। आईटी एक्सपोर्ट्स अगर आप देखें तो वो $3.1 बिलियन से पहुंची हुई है। रेमिटेंसेज जो हैं वो रिकॉर्ड रेमिटेंसेज ओवरसीज पाकिस्तानी जिनकी हम बहुत कदर करते हैं, उनकी तरफ से रिकॉर्ड रेमिटेंसेज पाकिस्तान भिजवाई जा रही हैं। पॉलिसी रेट का नीचे आना, ये भी तवक्को नहीं की जा रही थी कि इंटरेस्ट रेट इतना नीचे आ जाएगा। तो इंटरेस्ट रेट के नीचे आने से इन्वेस्टमेंट इंकरेज हो रही है। मूडीज ने पाकिस्तान की रेटिंग्स को अपग्रेड किया, फिच ने पाकिस्तान की रेटिंग्स को अपग्रेड किया। तो जब ये सारे मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर इम्प्रूवमेंट की तरफ जाते हैं तो इससे साबित ये होता है कि आपकी इकोनॉमी टेक ऑफ कर रही है। और हम इकोनॉमी मिली कैसे? देखिए, किसी भी फाइनेंशियल टीम का या जो आपकी इकोनॉमिक टीम होती है उसकी परफॉर्मेंस को जानने का एक ही पैमाना है, वो ये है कि आप जब ये इकोनॉमी मिली तो डिफॉल्ट की बातें हो रही है, बल्कि लोग कई जो पाकिस्तान के खैरपा नहीं है वो दुआ कर रहे थे कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाए। और देखिए, ये एक मंजर है, ये कहना आसान है कि डिफॉल्ट कर जाए। डिफॉल्ट होता क्या है? जब डिफॉल्ट होता है तो बैंकों के बाहर कतारें होती हैं लोगों की पैसे निकलवाने के लिए, विड्रॉ करने के लिए। जब डिफॉल्ट होता है तो इंटरनेशनल एयरलाइंस जो हैं वो मुल्क के अंदर आना बंद हो जाती है, केओस होता है, एनार्की होती है, और आपका पूरा फाइनेंशियल सिस्टम कोलैप्स कर जाता है। तो आईएमएफ को लेटर भी लिखे गए, ठीक है, वो आपकी अपनी मर्जी, जिन्होंने लिखे उनकी एक अपनी मंतक होगी उसके पीछे, मगर ये चहमुगोइयां हो रही थी कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा। डिफॉल्ट कैसे अवॉइड किया गया? वो पेरिस की एक मीटिंग थी जो इंस्ट्रूमेंटल साबित हुई, और आईएमएफ के साथ मामलात तय पाए, और उन मामलात के तय पाने के बाद आई थिंक हमारी इकॉनमी एक ठीक सिमत में चलना शुरू हुई। सबसे पहले एक्सपोर्टर्स को बड़ी मुश्किलात थी। मुझे पता है, हम गवर्नमेंट के तौर पे उस दौर में हमने बाहर से अगर लैपटॉप फॉर एग्जांपल ऑर्डर करने होते थे, एलसी नहीं खुलती थी। लेटर ऑफ क्रेडिट खोलने के लिए बाकायदा तगोदो करनी पड़ती थी, मेहनत करनी पड़ती थी, कोई मिन्नत समाजत करनी पड़ती थी कि लेटर ऑफ क्रेडिट खुल जाए, बाहर से हम कोई चीज जो है वो मंगवा सकें। एक्सपोर्टर्स को मुश्किलात का सामना था कि आज मैं अगर एक्सपोर्ट कर रहा हूं $300 के रेट के ऊपर, तो परसों अगर $350 का रेट हो गया तो मैं बाहर अपनी चीजें कैसे भिजवाऊंगा और किस रेट के ऊपर भिजवाऊंगा, एलसी कौन खोलेगा? तो देखिए, आईएमएफ का मुआहदा होने से उस वक्त स्टेबिलिटी आई। आपने क्या किया? आपने करेंसी होल्डर्स के खिलाफ, मनी एक्सचेंज वाले जो इलीगल होल्डिंग कर रहे थे उनके खिलाफ एक क्रैकडाउन किया, डॉलर की स्मगलिंग को रोका, अपने बॉर्डर्स पे मेजर्स को टाइट किया। और इसका क्रेडिट बहुत इंटरम गवर्नमेंट को भी जाता है कि उस दौर में ये बहुत चीजें कंट्रोल की गई, जिसकी वजह से आपका एक्सचेंज रेट जो है, एक आईएमएफ, दूसरा जो ये होल्डिंग और स्मगलिंग के खिलाफ एक्शन था, उससे एक स्टेबिलिटी आई, आपका रुपया डॉलर के मुकाबले में मुस्तहकम हुआ। और ये बहुत यहाँ पे तजुर्बेकार लोग बैठे हैं, अगर आपको याद हो पाकिस्तान में फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन मियां नवाज शरीफ के दौर में आया था, उससे पहले आप डॉलर एक्सचेंज नहीं कर सकते थे रुपए के साथ। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स एक्ट देखें, वो भी संग बुनियाद उस दौर में रखा गया था। तो ये डिफॉल्ट को अवर्ट करके अगर आज हम इस मकाम पे पहुंचे हैं कि आपके सारे इंडिकेटर्स मुस्बत हैं, और ब्लूमबर्ग जैसा फाइनेंशियल जर्नल ये कह रहा है कि आपकी स्टॉक मार्केट एशिया की इमर्जिंग स्टॉक मार्केट के अंदर है, और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज रोज जो है वो नए रिकॉर्ड कायम कर रही है। तो ये सारे इंडिकेटर्स इस तरफ जा रहे हैं कि आपकी इकोनॉमी में बेहतरी आ रही है। और देखिए, टर्किश प्रेसिडेंट का ये कहना कि आपने इकोनॉमी पे बड़ा काम किया है और आपकी इकोनॉमी बेहतरी की तरफ जा रही है, और हमें नजर आ रहा है कि इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान टेक ऑफ करेगा, ये मैं समझता हूं कि एक बहुत बड़ा सर्टिफिकेट है पाकिस्तानी गवर्नमेंट के लिए, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के लिए, कि इसका अब ना सिर्फ इदराक है दुनिया को, बल्कि
लोग जो हैं वो तारीफ कर रहे हैं आपकी इकोनॉमिक पॉलिसी की। ये मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा संगीन साबित हुआ और टर्किश प्रेसिडेंट की तरफ से बहुत अच्छे अल्फाज अदा किए गए इस हवाले से। बाकी जो बायलैटरल मीटिंग्स हुई हैं, मैं समझता हूँ कि मालदीव्स के साथ, जो मालदीव्स के प्रेसिडेंट के साथ हुई रीजन के अंदर, वो भी एक बहुत बड़ा शिफ्ट है और उससे पाकिस्तान को बड़ी तक़वियत मिलेगी। इसके अलावा अगर आप बाकी मीटिंग्स का जायजा लें तो आज बहुत ही वार्मथ के साथ मीटिंग हुई डॉक्टर मोहम्मद यूनुस जो बांग्लादेश के चीफ एडवाइजर है उनके साथ, और बांग्लादेश और पाकिस्तान के ताल्लुकात को मजीद फरोग देने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए एक अज़म का यादा किया गया कि हम मिल के इन मामलात को बेहतरी की तरफ लेके जाएंगे। ये भी रीजन के अंदर अगर आप देखें तो बहुत बड़ा पॉलिसी शिफ्ट है। तो पाकिस्तान इज मेकिंग न्यू अलायंसेस, और पाकिस्तान की जो करंट लीडरशिप है उसके ऊपर दुनिया का बेएतबार है, जिस वजह से आप देखेंगे कि फॉरेन पॉलिसी के अंदर हमें बहुत स्ट्रेंथ मिल रही है, बड़ी तक़वियत मिल रही है, और ये इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी एक चीज़ लिंक्ड है इसके साथ, जिससे हमें बहुत फ़ायदा हुआ इस चीज़ के अंदर। मैं समझता हूँ कि आज एमडी IMF के साथ, प्रेसिडेंट वर्ल्ड बैंक के साथ जो मुलाकातें हुई वो भी काफ़ी सूदमंद थी, और प्रेसिडेंट वर्ल्ड बैंक के साथ क्लाइमेट चेंज के ऊपर, एग्रीकल्चर के ऊपर, IT के सेक्टर्स में बात हुई। आपको पता है कि वर्ल्ड बैंक पूरी दुनिया में ऐसे प्रोजेक्ट फंड करता है जहाँ पे चाइल्ड स्टंटिंग का इशू हो, एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी का इशू हो, IT लेड इनोवेशंस का इशू हो, क्लाइमेट चेंज का इशू हो। एंड वज़ीर-ए-आज़म साहब ने, चाहे वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का फोरम था या बायलैटरल मीटिंग्स थी या जो आज जो सिक्योरिटी काउंसिल में वो गए, देखिए फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट तो उन्होंने क्लाइमेट चेंज को हर जगह हाईलाइट किया, क्योंकि ये पाकिस्तानी अवाम का कसूर नहीं है कि क्लाइमेट चेंज के एडवर्स इफेक्ट हमें बर्दाश्त करने पड़ते हैं। हम जो कार्बन इमिशन हैं लेस देन 1% कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं, मगर क्लाइमेट चेंज का जब खमियाजा भुगतते हैं वो हमें 80 to 90% भुगतना पड़ता है। जब फ्लड आता है तो वो पूरे सिंध को, पूरे बलूचिस्तान को, KP को बहा के ले जाता है। जो 2022 का फ्लड था, अब पंजाब बचा रहा, मगर बाकी 3 सूबे बहुत एडवर्सली इफेक्ट हुए। अब ये हमारे पास तो रिसोर्सेज कम हैं, मगर जो कार्बन एमिशन में मुल्क कंट्रीब्यूट करते हैं उनके पास रिसोर्सेज ज्यादा है। तो एक तो इस चीज को हाईलाइट किया गया कि क्लाइमेट चेंज के अंदर ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है, ये दुनिया के मुहज़्ज़ब ममालिक की, तरक्की याफ्ता ममालिक की जिम्मेदारी है कि वो कंट्रीब्यूट करें और क्लाइमेट चेंज को एज अ ग्लोबल फिनोमेना देखें, और ये देखें कि अगर हम उसका खमियाजा भुगत रहे हैं, इट्स नन ऑफ आवर फॉल्ट। एक तो ये मैं चाहता था कि मैं इस चीज को हाईलाइट करूं। देखिए, दूसरा टेररिज्म भी हमारे पे जब कोई भी जंग मुसल्लत होती है उसका आफ्टरमाथ इट स्पैन्स ओवर डेकेड्स। हम कई दहाइयां उसको समेटते रहते हैं। और देखिए, ये कहना आसान है कि 80,000 जानों की कुर्बानी पाकिस्तानी कौम ने दी है। द आर्म्ड फोर्सेस, द लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, सिविलियंस, हर तबके ने इस जंग में जो है ये जंग रंगी हुई है उनके खून के साथ। अब 80,000 लाशें अगर हमने उठाई हैं, आप ये सिर्फ अंदाजा करें कि इस पे जो एक फाइनेंशियल लॉस हुआ होगा वो कितने हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स का हुआ होगा। क्लाइमेट चेंज की हम बात करते हैं तो हम कहते हैं कि जी हमें जो लॉस हुआ है वो $30 बिलियन और उससे अबव जाता है, तो $30 बिलियन का एक तखमीना है हमारे पास, हम उसकी बात भी करते हैं। बट ये तखमीना लगाया नहीं जा सकता कि आज भी हम लाशें उठा रहे हैं। मगर देखिए, इसमें ये मैं बात जरूर करना चाहूंगा, 2013 से 17 नेशनल एक्शन प्लान आया, जो रेडिकलिज्म था, एक्सट्रीमिज्म था, उसको ग्रेजुअली कम किया गया, और नेशनल एक्शन प्लान के तहत हेट इंसाइटिंग लिटरेचर, हेट इंसाइटिंग स्पीचेस, इन सब चीजों का तदारक किया गया। वॉल चॉकिंग हो, लाउड स्पीकर हो, अक्रॉस द बोर्ड उसको इंप्लीमेंट किया गया। फिर एक गवर्नमेंट आती है, वो एक डाउट क्रिएट करती है, नहीं तालिबान तो बड़े अच्छे लोग हैं, इनको वापस लाया जाए, इनको सेटल्ड एरिया के अंदर बसाया जाए। अब जब आप एक पूरी जंग जीत के, ऑपरेशन ज़रबे अज़ब हो, रद्दुल फसाद हो, उसकी कामयाबी, कराची के अमन का लौट आना, और उसके बाद आप वन फाइन डे रियासत उठ के ये डिसाइड करती है, हेडेड बाय द देन प्राइम मिनिस्टर एंड देन मिलिट्री लीडरशिप, कि जी हमने इनको वापस लाके बसाना है तालिबान को, और आप उनको वापस ले आते हैं, और वापस ला के सेटल्ड एरिया का भी अमन तबाह हो जाता है। और आज जो साउथ KP के अंदर हालात है, या जो दहशतगर्दी की एक लहर है, हमारे अफसर, हमारे जवान शहीद हो रहे हैं, वो पॉलिसी शिफ्ट वक्त ने साबित किया कि वो गलत था, और इट वॉज नॉट वेल सूटेड फॉर द पर्पसेज ऑफ पाकिस्तान।
तो दहशत गर्दी की जंग है, उसमें भी हमने ना सिर्फ जानों के नजराना पेश किया है, हमें फाइनेंशियल लॉस हुआ है, हमारी इकोनॉमी को उसका धचका लगा है। तो ये भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसको भी बहुत अच्छे तरीके से हाईलाइट किया। जो इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट इशू जो हर बायलैटरल मीटिंग में भी टेकअप हुआ, हर फोरम पे भी टेकअप हुआ, वो गजा का इशू है। और मैं समझता हूं कि इस कॉज को चैंपियन किया है प्राइम मिनिस्टर ने, आज नहीं, ये कॉज तब से चैंपियन कर रहे हैं जिस इंटरनेशनल फोरम पे हम जाते हैं, चाहे वो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग हो आस्ताना के अंदर, उसमें पाकिस्तान लीड लेता है। और पाकिस्तान क्या कहता है? पाकिस्तान कहता है कि जी एक तो इजराइल हैज कमिटेड जेनोसाइड, आपने नस्लकुशी की है। दूसरा, पाकिस्तान ये कहता है कि आपने वॉर क्राइम्स कमिट किए हैं, आप जंगी जराइम का आपने इर्तिकाब किया। तीसरा, पाकिस्तान ये कहता है कि इजराइल मस्ट बी हेल्ड अकाउंटेबल फॉर दीज वॉर क्राइम्स एंड जेनोसाइड। हम कहते हैं कि जी इंसाफ के कटहरे में खड़ा होना चाहिए। पाकिस्तान ने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर भी अपनी स्टेटमेंट जमा कराई। अब हम जब ये सारी बातें कहते हैं तो इसके साथ साथ आज महमूद अब्बास साहब की और प्राइम मिनिस्टर की टॉक कल एज लाइव टेलीविजन में भी चलेगी, मगर आज महमूद अब्बास साहब ने भी इस बात का इतराफ किया कि पाकिस्तान उनके स्टूडेंट्स को, जो गजा के स्टूडेंट्स हैं जो वहां पे जंग के बायस पढ़ाई अपनी नहीं कंटिन्यू कर पाते, उनको पाकिस्तान ने पढ़ने का मौका दिया है और उसमें इजाफे का भी उन्होंने कहा। तो हम मजीद उनके स्टूडेंट्स को अकोमोडेट करेंगे। पाकिस्तान से 6 C-130 जहाज जा चुके हैं, मुतअद्दिद बहरी जहाज जा चुके हैं एड लेके गजा की तरफ। तो जो गजा में हो रहा है, रफा में हो रहा है, वेस्ट बैंक में, खान यूनिस में, रमल्ला में, ये इसका पाकिस्तान को बड़ा डीप कंसर्न है और इस हवाले से हर फोरम पे आवाज उठाई गई है, उठाई जाएगी। और ये कॉज पाकिस्तान का कॉज है और इसके लिए हम बिल्कुल आखिरी हद तक जो है इसके लिए आवाज भी उठाएंगे और एक्शन की डिमांड करते रहेंगे। और हम हमेशा कहते रहे हैं कि द वर्ल्ड मस्ट डू मोर और सीज फायर इज इमिनेंट, ये इसके बगैर गुजारा ही नहीं है। और मैं समझता हूं कि कल जब फॉरेन मीडिया से भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने बात की तो उन्होंने बहुत एम्फसाइज किया लेबनान वाली सिचुएशन पे भी कि इसके बड़े भयानक कॉन्सिक्वेंसेज होंगे और सीज फायर की इमीडिएट जरूरत है और बड़े पुरजोर अल्फाज के अंदर मजम्मत की लेबनान की एस्केलेशन के ऊपर। तो मैं ये समझता हूं कि देखिए, जहां पे हमारी इकोनॉमी बेहतर हो रही है, हम अपने इश्यूज की बात कर रहे हैं, बायलैटरल मीटिंग में हमें पजीराई मिल रही है, वहां पे हम फलस्तीन के कॉज को भी चैंपियन कर रहे हैं कि इट इज अ कॉज विच इज वेरी क्लोज टू आवर हार्ट। और उसके अंदर आपको पता है कि आज ये भी जिक्र हुआ कि आपको पता है कि पाकिस्तान का पासपोर्ट वाहिद पासपोर्ट है जिसके ऊपर लिखा होता है कि इट इज वैलिड फॉर ऑल कंट्रीज एक्सेप्ट फॉर इजराइल। और ये हमारी एक सॉलिडेरिटी है फलस्तीनी लोगों के साथ। और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जिस अज़म का इरादा किया था फलस्तीन के लोगों के लिए, हम आज तक उस पर कारबंद है, उस पॉलिसी में कोई चेंज नहीं आया, हमारे कदमों में कोई लफ्ज़िश नहीं आई, हम उसी तरह उस कॉज के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो मैं चाहता था कि ये जो बायलैटरल मीटिंग्स हुई हैं, इंटरनेशनल फोरम पे मुख्तलिफ मौक़ों पे हमारी बातचीत हुई है, तो हमारा फोकस जो रहा है वो जिन चीज़ों के ऊपर रहा है, हम ये उम्मीद करते हैं कि दुनिया भी इससे मज़ीद तवज्जो देगी और ना सिर्फ एक कॉमन कॉज की तरफ हम बढ़ेंगे, बल्कि हमारी जो इकोनॉमिक रिवाइवल हुआ है, हम अच्छा ग्रोथ रेट अटेन करके, इन्फ्लेशन को मज़ीद लोअर करके, एक्सपोर्ट्स को मज़ीद बढ़ा के, अपने ट्रेड डेफिसिट को मज़ीद कम करके आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह ताला हमारी इकोनॉमी एक इमर्जिंग इकोनॉमीज में से होगी। बिकॉज 2017 में जब मियां नवाज शरीफ साहब ने गवर्नमेंट छोड़ी थी तो हम वर्ल्ड की टॉप 26 देखिए, जब 18 घंटे की लोड शेडिंग थी तो हर तरफ से एक ही चीखों पुकार थी, आहो बका थी कि बिजली लगाई जाए। हमारे घर बिजली नहीं आती है, 18 घंटे लोड शेडिंग है, इंडस्ट्री जो है बंद हो गई है। 500 अरब रुपए का हफीज पाशा साहब के मुताबिक सालाना इकोनॉमी को लॉस था, लीकेज था। तो तब पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर को इंकरेज किया गया कि जी 18 घंटे की लोड शेडिंग है, इसको हल करें। जो आया उसने प्लांट लगाया और बिजली प्रोड्यूस करना शुरू की। जो 4 प्रोजेक्ट लगे थे, 2 फेडरल गवर्नमेंट के, 2 पंजाब गवर्नमेंट के, वो सस्ते तरीन टैरिफ के ऊपर लगे थे, जिसमें हवेली बहादुर शाह है, कादराबाद वाला प्रोजेक्ट है, 2 और प्रोजेक्ट शामिल थे।
IPPs के रिव्यू के लिए एक नेशनल टास्क फोर्स का क्याम अमल में लाया जा चुका है और वो टास्क फोर्स अपना काम कर रही है और एक एक IPP को रिव्यू कर रही है कि हमने उन मायदों को रीनेगोशिएट करना है, रीहैश करना है, किस तरीके से इस मसले को हल करना है। तो मिनिस्टर पावर उस पर पूरी तरह कारबंद है और वो जो टास्क फोर्स है उसका टास्क ही ये है कि उसने इसको रिव्यू करना है। मगर मैं समझता हूँ कि ये 18 घंटे की लोड शेडिंग का खात्मा आसान काम नहीं था। और जब 18 घंटे की लोड शेडिंग होती तो पाकिस्तान में एक अजाब था और कई जगह 19 घंटे थी, 20 घंटे थी और ये हम वादा लेके आए थे 2013 में, इस मैंडेट के साथ आए थे कि हम इसको हल करेंगे। वो हमने हल किया। बिजली नहीं थी तो कहा गया बिजली दो, बिजली दी। अब बिजली है तो बिजली को सस्ता किया जाए, वो हमारा फर्ज है, उस पर हम कारबंद है इंशाल्लाह ताला उस पर जी। $1 बिलियन से पहुंची, उनका हुजम भी ज्यादा है ना, पॉपुलेशन भी ज्यादा है। जी बहुत शुक्रिया। आपको खुशी होगी ये सुन के कि अभी गूगल वाले पाकिस्तान आए हुए थे और गूगल ने 2 कमिटमेंट्स पाकिस्तान के साथ की हैं। गूगल ने कहा है कि हम पाकिस्तान में अपनी इन्वेस्टमेंट्स को बढ़ाएंगे, ना सिर्फ अपनी इन्वेस्टमेंट्स को बढ़ाएंगे बल्कि जो गूगल का इवेंट हुआ जिसपे प्राइम मिनिस्टर साहब चीफ गेस्ट थे, उन्होंने कहा कि हम अपनी इन्वेस्टमेंट्स बढ़ाएंगे और पाकिस्तान में अपने फुटप्रिंट को भी बढ़ाएंगे। गूगल के साथ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की कोलैबोरेशन है और गूगल ने पाकिस्तान के अंदर क्रोम बुक्स बनाने का जो है वो सिस्टम अपना लगाने जा रहे हैं। गूगल ना सिर्फ पाकिस्तान में क्रोम बुक्स बनाएगा बल्कि अपनी इन्वेस्टमेंट्स को भी इंक्रीज करेगा और जब गूगल ये क्रोम बुक्स बनाएगा उसके साथ साथ हमारा एक स्मार्टफोन्स फॉर ऑल प्रोजेक्ट आ रहा है जो हम प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलकर करना चाहते हैं। बिकॉज अगर स्मार्टफोन्स की कनेक्टिविटी बढ़ेगी, आपकी एप्स बढ़ेंगी, इंक्यूबेशन सेंटर्स बढ़ेंगे, स्टार्टअप्स में इजाफा होगा और ये मामला आगे चलेगा। इसके साथ साथ अभी चीन का दौरा हमने किया आज से 2 माह पहले। वहां जो टेक जायंट है हुआवे, जिसने लाहौर का सेफ सिटी का प्रोजेक्ट लगाया था, हुआवे ने पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट इंक्रीज करने का कहा है। वो हर साल 3 लाख पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को IT में ट्रेनिंग देंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। एक ये उनकी कमिटमेंट है और दूसरा उन्होंने इस अज़म का इरादा किया है कि वो पाकिस्तान के अंदर स्मार्ट सिटी का प्रोजेक्ट गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर और इस्लामाबाद में करेंगे। तो हुआवे की प्रेजेंस बढ़ना, गूगल की प्रेजेंस बढ़ना, क्रोम बुक्स की प्रोडक्शन के हवाले से स्मार्टफोन फॉर ऑल का प्रोजेक्ट है, इंक्यूबेशन सेंटर्स को बढ़ाने जा रहे हैं, IT की मिनिस्ट्री से बड़ा काम कर रही है। और मुझे अभी याद दहानी कराई एम्बेसडर साहब ने, आज बिल गेट्स से जो मीटिंग हुई उनसे भी खासा टेक्नोलॉजी पे बात हुई कि डिफरेंट सेक्टर में हम टेक्नोलॉजी को कैसे ला सकते हैं, स्पेशली जो हेल्थ सेक्टर है उसकी सर्वेलेंस के लिए। तो मैं समझता हूँ कि टेक पे पूरा फोकस है और गूगल से मीटिंग जो हमारी हुई, हुआवे के साथ, बाकी चीजें बढ़ रही हैं टाइम के साथ साथ। तो हमारी कोशिश है कि जो IT एक्सपोर्ट्स हैं मजीद उसमें इजाफा किया जाए और मुझे उम्मीद नजर आ रही है कि जिस तरीके से ये सारे पाकिस्तान की तरफ आ रहे हैं, हमारी स्पेशली जो हमारे जो ऑफशोर जो कॉल सेंटर्स हैं उसका बड़ा स्कोप है। तो ये टाइम के साथ इंशाल्लाह ताला बढ़ेगा। हमारे तमाम बड़े टेक जायंट्स के साथ इस वक्त जो है वो बातचीत चल रही है। देखिए, एक तो पहली बात यह है कि हम ये नारा लेके आए थे कि सियासत नहीं रियासत, रियासत को बचाना जरूरी था और एक नो कॉन्फिडेंस मूव आई जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल मूव थी। उसके तहत हमने एक गवर्नमेंट को हटाया, हमारी गवर्नमेंट जो है वो उसके बाद मार्ज वजूद में आई। तो मैं समझता हूँ कि जरूरी था कि रियासत को बचाया जाता। अगर सियासत बचानी होती तो हम भी कोई नारा लगा देते। अब देखें ना, एक बंदा उठ के ये कहे, मैं आज कहूँ आपको कि आपकी मेरी गवर्नमेंट आपने गिराई, फिर मैं को नहीं इन्होंने गिराई, नहीं मैं भूल गया था इन्होंने गिराई है, फिर मैं चौथे बंदे पे जब इन्होंने गिराई है। अमरीकी साजिश से लेके
کہ امریکہ نے میری حکومت گرائی, پھر باجوہ نے گرائی, پھر محسن نقوی نے گرائی, پھر میں نے خود گرائی. تو دیکھیے کسی طرح سے انسان ٹھہرتا ہے, اور یہ جو ایک اینٹی امریکن سینٹیمنٹ کریٹ کیا گیا کہ یہ امریکی سازش ہے, ہم کوئی غلام ہے. مجھے آج اس ہال میں ایک شخص بتا دے کہ امریکہ نے کیا ڈیمانڈ کی تھی جس کے نتیجے میں ایبسولوٹلی ناٹ کہا گیا تھا. میں ڈھونڈ رہا ہوں وہ شخص جو مجھے اٹھ کے ایک دن کہے گا کہ جی یہ امریکہ کو ہم نے ایبسولوٹلی ناٹ اس بات پہ کہا تھا. گاڑیوں کے پیچھے سٹیکر لگ گئے, لوگ دیوانہ وار گھروں سے باہر آ گئے, ایبسولوٹلی ناٹ کے ٹی شرٹیں پہن لی, ہوڈی سلوا لی, کیپس پہن لی. مجھے بتا دیں کس بات پہ کہا تھا. اگر آپ کو پتا تو مجھے بتا دیں, میرے علم میں اضافہ ہو جائے گا. میں بڑا ڈھونڈا ہے کہ ایبسولوٹلی ناٹ امریکہ کو ہم نے کس بات پہ کہا تھا. مجھے تو آج تک انہوں نے کوئی اڈے مانگ لیے تھے, انہوں نے کوئی پیسے مانگ لیے تھے, انہوں نے کوئی جگہ مانگ لی تھی آپ سے. کس بات پہ ایبسولوٹلی ناٹ کیا گیا تھا, آئی ڈونٹ نو. میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں. دیکھیے جو پروٹیسٹ مختلف موضوعات پہ کیے جاتے ہیں, ضرور ہر کسی کا رائٹ ہے, ایز لانگ ایز آپ کوئی وائلنس میں انڈلج نہیں کرتے اور ایک مہذب طریقے سے پروٹیسٹ کرتے ہیں. کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے, باقاعدہ طور پہ اس پہ کوئی قدغن نہیں ہے, مگر ایک ڈیسنسی کی حد کے اندر رہ کے پروٹیسٹ کریں. بالکل پاکستان میں بھی اجازت ہے, ادھر بھی اجازت ہے اس چیز کی. جی سر. دیکھیے نہیں, میں نے جس طرح کہا کہ پاکستان کی اپنی امپورٹنس ہے اور وہ امپورٹنس ریئلائز بھی ہوتی ہے, اور پاکستان کے حوالے سے ایک پازیٹیو سینٹیمنٹ کا بھی اظہار کیا جاتا ہے. تو میں اس کمپٹیشن میں نہیں جانا چاہتا. ہر کسی کے اپنے تعلقات ہیں, ان کی اپنی نوعیت ہے. نہیں, وہ بالکل مس نہیں ہوا. وہ کشمیر کا جو ایشو ہے, جیسا میں نے کہا میں پرچہ آؤٹ نہیں کرنا چاہتا. تو کل رات 12:30 تک ہم بیٹھے رہے, کافی دیر بیٹھے رہے ہیں. تو ولی صاحب کو بتایا کافی لیٹ وہاں سے گئے انتظار میں. تو میں کشمیر جو ہے وہ پاکستان کی پرائرٹی ہے, پاکستان گورنمنٹ کی پرائرٹی ہے, اور وزیر اعظم صاحب اس کاز کے ساتھ ٹوٹلی کمیٹڈ ہیں. تو میں نے اس طرح کا آپ اسپیچ کا انتظار کریں. تو اس میں دیکھیے انٹرم گورنمنٹ کے ساتھ ہم obviously انفارمیشن شیئرنگ بھی ہوتی ہے اور معاملات ڈسکس ہوتے ہیں, اور جہاں پہ ایکسکلیشن کا معاملہ ہو وہاں پہ کئی دفعہ جوابی کارروائی بھی آپ نے دیکھا ماضی میں ہوئی. تو اس حوالے سے ہم جو اس میں لوگ شامل ہیں ان کی باقاعدہ طور پہ ایک دو واقعات ہوئے جس میں ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا. تو دیکھیے پہلی تو ہماری کوشش ہے کہ ہمارا دوست برادر ملک ہے, ہم اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں, مگر کوئی بھی جارحیت جو ہوتی ہے یا کوئی بھی زمین استعمال ہوتی ہے تو پھر اس کا جو ہے کوئی نہ کوئی حل نکالنا پڑتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے پاکستان کی پرائرٹی بالکل کلیئر ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں, ہم پاکستان کے اندر دہشت گردی کا خاتمہ چاہتے ہیں, اور نہیں چاہتے کہ کوئی بھی ملک جو ہے وہ اپنی سرزمین جو ہے وہ دہشت گردی کے لیے استعمال کرے. جی جی تھینک یو ویری مچ. جی بالکل. دیکھیے آرٹیکل 63A says that you will not vote for a political party to which you do not belong and you will abide by the instructions given by your parliamentary leader. بندیال صاحب نے ایک فیصلہ دیا جس میں انہوں نے کہا کہ آپ اگر ووٹ ڈالیں گے ووٹ گنا نہیں جائے گا اور آپ ڈی سیٹ بھی ہو جائیں گے. یہ اسی طرح ہے کہ آپ کہیں کہ ایک جرم جو ہے وہ سرحد بھی نہ ہو اور اس کی سزا بھی دے دی جائے. دیکھیے اگر میں ووٹ ڈال رہا ہوں کہیں تو اس ووٹ ڈالنے کی پاداش میں مجھے ڈی سیٹ کیا جا رہا ہے. آپ آئین کو امینڈ تو نہیں کر سکتے, آئین کو امینڈ پارلیمان کر سکتا ہے. جوڈیشری کے پاس تو یہ رائٹ نہیں ہے
کہ آپ آئین کو امینڈ اس طرح کر دیں کہ آپ کہیں کہ جی ووٹ ڈالا بھی جائے گا، گنا بھی نہیں جائے گا، آپ ڈی سیٹ بھی ہوں گے. دیکھیے مین مقصد کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کا 63 یہ نہیں تھا. مین کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جو تھی وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی اسٹیبلشمنٹ تھی جو ہم نے کمٹ کی تھی چارٹر آف ڈیموکریسی میں 2006 کے اندر. اینڈ کانسٹیٹیوشنل کورٹس پوری دنیا کے اندر موجود ہیں جو کانسٹیٹیوشنل میٹر سے ڈیل کرتے ہیں. ادھر کیا ہوتا ہے، کیوں نہیں ہے؟ پولیٹیکل کیس آیا، کانسٹیٹیوشنل کیس میرا مرڈر کا کیس ہے، اپیل ہے کہ میرا بھائی قتل ہوا تھا، میں نے یہ اپیل دائر کی ہوئی ہے 2015 میں. ادھر پولیٹیشین آیا 2024 میں، یہ لائن توڑی، ٹھک کر کے کیس لگا اور کانسٹیٹیوشنل میٹر پہ پورا ہفتہ ہیئرنگ ہو رہی ہے، مجمع لگا ہوا ہے. کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی ایک عام آدمی کے لیے امپلیکیشن تھی کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کانسٹیٹیوشنل میٹرز کو ڈیل کرے اور جو کرمنل سول کارپوریٹ کیسز ہیں وہ جو ہے وہ روٹین کی کورٹس اس کو ڈیل کریں. ایک تو یہ بات ہے. دوسرا 63A کی ورڈنگ کلیئر ہے اور میں بالکل سمجھتا ہوں نہ فلور کراسنگ ہونی چاہیے نہ ہارس ٹریڈنگ ہونی چاہیے. اس کو بالکل ڈسکریج کرتے ہیں، ایز اے پولیٹیکل پارٹی کرتے ہیں، ایز اے گورنمنٹ کرتے ہیں. مگر آئین کو ری رائٹ کرنا یہ پارلیمان کا اختیار ہے، پارلیمان کے پاس ہی رہنے دیں. پچھلے کئی دہائیوں سے یہ ہوتا آیا ہے کہ پارلیمان کے اس رائٹ کو انکروچ کیا گیا ہے. اور جب ریزرو سیٹ کا معاملہ ہے تو ریزرو سیٹ کے اندر جو جسٹس یحییٰ آفریدی کا نوٹ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی نے درخواست ہی جمع نہیں کرائی، دے ور ناٹ پارٹی ٹو دا پروسیڈنگ، ان کو ریلیف دے دیا گیا. اب جب ریلیف دے دیا گیا تو کلاک کو ریورس کیا گیا، کلاک کو واپس موڑا گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آزاد امیدوار کے پاس 3 دن تھے پولیٹیکل پارٹی جوائن کرنے کے لیے، انہوں نے کی، سنی اتحاد کونسل جوائن کی، اور جنہوں نے نہیں کی وہ آزاد رہے. جنہوں نے ایفیڈیوٹ دیا ہے وہ ایفیڈیوٹ کیسے کینسل ہوگا؟ سو آئین جو بنا ہے، آئین کی جو منشا ہے، پارلیمان کا جو ایک مائنڈ ہے وہ پارلیمانی بالادستی کے حوالے سے کلیئر ہے. وہ کسی اور ادارے کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ آئین کی ایسی تشریح کرے جو آئین کو ری رائٹ کرنے کے مترادف ہو. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ میں بیرون ملک پاکستان سے شروع کروں گا. میں مڈل ایسٹ میں نے بھی ایک دہائی گزاری ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیرون ملک پاکستانی جو ہیں وہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہے. اگر ایڈیومیٹکلی میں یہ بات کروں، نہ صرف ریمیٹنسز بھجواتے ہیں، باہر رہ کے محنت کرتے ہیں، پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں، اور کسی بھی صورت جو ہے میں اکراس دا پولیٹیکل ڈیوائڈ، دیکھیں میں ایک خیر سگالی کا پیغام آپ کے طرف سے دینا چاہتا ہوں. آپ کا تعلق کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے ہو، کسی بھی آئیڈیالوجی سے ہو، کسی بھی مکتبہ فکر سے ہو، کسی بھی رنگ نسب سے ہو، پاکستان کمز فرسٹ. دیکھیے میں آج برملا یہ بات کہوں گا اور میں ہر پریس کانفرنس میں یہ کہتا ہوں، نہ میری پولیٹیکل لیڈرشپ نہ میری پولیٹیکل پارٹی کوئی پاکستان سے بڑا نہیں ہے. اور یہ پاکستان ہے تو یہ وزارتیں، یہ سفارت خانے، یہ ساری چیزیں قائم ہیں اللہ کے فضل سے. یہ ساری بہاریں پاکستان سے ہیں. اور اگر کوئی یہ کہے کہ فلاں نہیں تو پاکستان نہیں، یہ قابل قبول نہیں ہے. کوئی سیاسی شخصیت پاکستان سے بڑی نہیں ہو سکتی. ایک جو تاثر دیا جاتا ہے کہ نہیں یہ پاکستان سے بڑی چیز ہے، تو یہ کبھی بھی سیاست کے اندر کوئی بھی اس طرح کا کسی کا نہیں ہو سکتا کہ وہ پاکستان سے بڑا ہو. پہلے تو اس بات کا اعتراف کرتے ہیں. دوسرا دیکھیے میں اوورسیز پاکستانی جتنا ہمارا ڈائسپورا ہے، خیر سگالی کا اور ایک گڈ ول کا پیغام ان کے لیے یہ ہے کہ اگر اکانومی بہتر ہو رہی ہے اور یہ پوری دنیا اب اس کو تسلیم کر رہی ہے تو اس میں اوورسیز پاکستانی کا بھی کردار ہے تھرو ریمیٹنسز. اور میں چاہوں گا کہ اگر کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کی باری آتی ہے، آپ تنقید کریں، آپ تجاویز دیں اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے اور کمیونٹی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے. ہم بالکل حاضر ہیں اس چیز کے لیے. ہم آپ بھی پاکستانی ہیں، ہم بھی پاکستانی ہیں، مل جل کے اس چیز کو آگے لے کے چلیں گے. ہم اس چیز کے لیے حاضر ہیں. آپ ہمارے بھائی ہیں، ہماری بہنیں ہیں. ہم بالکل اس پہ اوپن مائنڈ کے ساتھ، کھلے دل کے ساتھ، مل جل کے رواداری کے ساتھ آگے بڑھنے کو تیار ہیں. مگر دیکھیے ایک کلچر کو فروغ دیا گیا کہ کوئی جا رہا ہے تو تڑا کر کے اس کو بدتمیزی کرو، اس پہ گالیاں برساؤ، اس کو کارنر کرو. دیکھیے یہ ہمارا پاکستانی لوگوں کا کبھی بھی کلچر نہیں تھا. میرے مرحوم دادا پاکستان کے صدر رہے ہیں 2 سال. ایک چھوٹی سی چیز میں نے سیکھی ان سے. وہ جب صدر تھے تو اجمل نیازی صاحب مرحوم ہر ہفتے ان کے خلاف ایک آرٹیکل لکھا کرتے تھے، اور جب ان کی وفات ہوئی تو وہ اور اجمل نیازی یوں تھے.
تو میں نے انہیں پوچھا, میں نے کہا کہ آپ کا یہ اجمل نیازی کے ساتھ یہ نفرت سے محبت تک کا سفر کیسے طے ہوا؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اجمل نیازی صاحب ہر ہفتے کالم لکھتے اور مجھے چھیڑتے اور میرے خلاف پتہ نہیں کیا کیا الزامات لگاتے, تو کہتے ہیں کہ بیمار ہو گئے. تو میں نے اپنے ملٹری سیکرٹری کو کہا کہ اجمل نیازی بہت بیمار ہے, تم پریزیڈنٹ کی طرف سے بکے لے کے جاؤ اور یہ سنت بھی ہے, اور جا کے میرے سلام دو اور انہیں کہو کہ جی ہم آپ کی صحت کے لیے دعا کرو. وہ ایک جسچر تھا. اور دیکھیے ہم پاکستانی لوگ ہیں نا, ہم ایک دوسرے کی خوشی کبھی میں ضرور شریک ہوتے ہیں. پولیٹیکل اوپوننٹ جو تھے, چاہے شدید مخالفت ہوتی تھی, مگر کوئی مرگ ہو جائے, کوئی غمی ہو جائے, تو وہ سب سے پہلے ہم ایک دوسرے کی خوشی غمی میں, یہ جو ایک کلچر لایا گیا نا کہ فلاں چور ہے, فلاں ڈاکو ہے, اس کو گالیاں دو اور ویڈیو بناؤ, کیمرہ نکال لو. دیکھیے اس سے کسی کی عزت میں کمی نہیں ہوتی, آپ کی اپنی عزت میں کمی ہوتی ہے, آپ کا براٹ اپ سامنے آتا ہے, آپ کی تربیت سامنے آتی ہے. اور یہ ایک ٹرینڈ بن گیا کہ جی کسی کی خوشی غمی میں شریک نہ ہونا اور کہنا کہ جی اس کا غم ہے, یہ جانے اس کا کام جانے. ہماری قوم ایسی قوم ہے کہ جب کوئی قدرتی آفت آتی ہے ہم یوں اکٹھے ہو جاتے ہیں مٹھی بن کے. آپ زلزلہ دیکھ لیں جو آزاد کشمیر میں آیا تھا 2005 کا, آپ فلڈ دیکھ لیں, جتنی چیریٹی پاکستانی کرتے ہیں پوری دنیا میں کوئی قوم نہیں کرتی ہے. ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہوں گے, بٹ وین اٹ کمز ٹو چیریٹی وی آر نمبر 1 ان دا ورلڈ. کیا وجہ ہے کہ ہم بڑے ریزیلینٹ لوگ ہیں. تو میں اس حوالے سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اس کو ہمیں مینڈ کرنے کی ضرورت ہے, اس مائنڈ سیٹ کو کمبیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اگر نفرتیں تقسیم ہم نے پھیلانی ہے, میں جس حلقے سے آتا ہوں, میرا مقابلہ بلاول بھٹو زرداری صاحب سے تھا, میرا 70,000 کرسچن ووٹر ہے. میں آئی ریچڈ آؤٹ ٹو ایچ ون آف دیم. میں نے جا کے اپنی کیمپین ہر سنڈے میں چرچ میں جا کے کیمپین کرتا تھا, کھڑے ہو کے کرتا تھا, تقریر کرتا تھا وہاں پہ. اینڈ ناٹ اونلی دیٹ, میں نے اگلا سروے یہ کروایا کہ میرے حلقے میں ٹرانسجینڈر کتنے ہیں. 7,500 ٹرانسجینڈر ہے. میں ان کی ایسوسیشن کے پاس کیا سیاستدانوں کا کام یہی رہ گیا کہ ہم ایک دوسرے کو تقسیم کریں, ہم نفرتیں بوئیں, ہم کہیں فلاں کو اوئے تمہیں الٹا لٹکا دوں گا, فلاں کو فلاں کر دوں گا. دیکھیے یہ جو کلچر پروان چڑھا ہے اور یہ پوری نسل ہم نے ایک برباد کی ہے, اس کے پیچھے اس کا خمیازہ بہت عرصے تک ہمیں بھگتنا پڑے گا. تو صرف ریکویسٹ یہ ہے کہ پاکستان کی خاطر, پاکستان کی مفاد کی خاطر, پاکستان کی اکانومی کی خاطر ہم اس میں بہتری لے کے آئیں. آپ کا جو مہنگائی کے حوالے سے سوال تھا, بجلی کے حوالے سے, تو میں بڑی خوشی ہے مجھے یہ کہتے ہوئے کہ دیکھیں ڈسپائٹ IMF ہم نے باقاعدہ طور پہ فیڈرل گورنمنٹ نے 50 ارب روپے کی سبسڈی دی 1 سے 200 یونٹ کے صارفین کو. پنجاب گورنمنٹ نے 45 ارب روپے کی سبسڈی دی 201 سے 500 یونٹ کے صارفین کو. کیونکہ جو بجلی کے بل تھے گرمی کے مہینوں میں زیادہ آتے ہیں کہ اے سی بھی چلتے ہیں, پنکھے بھی چلتے ہیں, فریج بھی چلتے ہیں, تو وہ ایک بہت بڑی میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے ایک اچھی بات تھی کہ ہم نے عوام کو ریلیف دیا بجلی کے بلوں کے اندر. مہنگائی کی جب آپ بات کریں, پچھلے سال آٹا 160 روپے تھا, 80 روپے پہ ہے. پچھلے سال پیٹرول اسی مہینے 320 روپے پہ تھا, آج 249 کے اوپر ہے. تو جب ہم کہتے ہیں نا کہ مہنگائی میں کمی آ رہی ہے, تو یہ فرضی باتیں نہیں ہیں کہ سنگل ڈیجٹ میں مہنگائی آ گئی ہے. آٹے کا ریٹ دیکھ لیں, پیٹرول کا دیکھ لیں, چیزیں آہستہ آہستہ بہتری کی طرف جا رہی ہیں اور عوام تک یہ ریلیف پہنچے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور یہ ہمارا ریزالو ہے کہ ہم نے عوام تک یہ ریلیف پہنچانا ہے. آپ برازیل کو دیکھ لیں, انہوں نے کیسے ٹرانسفارمیشن کی, ادھر بھی ایک انٹرپشن بیچ میں آئی تھی, بٹ اب جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے اکنامک ٹرانسفارمیشن کی طرف چل پڑے ہیں, ادھر بھی اکنامک انڈیکیٹرز امپروو کر رہے ہیں. US کے حوالے سے آپ کے 3 سوال تھے, تو تیسرا US کے حوالے سے آپ کا سوال تھا. دیکھیے ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں, آپ لوگ یہاں رہتے ہیں. میں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی اور وائٹ ہاؤس کی بریفنگز کو بڑا کلوزلی فالو کرتا ہوں. آج تک مجھے ہلکی سی بھی نیگیٹیوٹی کی وائب نہیں آئی ہے. جب بھی پاکستان کے حوالے سے بات ہوتی ہے وہاں سے بڑا مثبت رسپانس آتا ہے, اور نہ صرف مثبت رسپانس آتا ہے بلکہ اگر ٹیررزم کی بات ہو تو وہ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ پاکستان نے اس کا خمیازہ بھی بھگتا ہے, پاکستان نے اس کے لیے قربانیاں بھی دی ہیں, اور پاکستان اس میں اسٹریٹجک پارٹنر رہا ہے US کا. تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسی دوری والی بات نہیں ہے, نہ کوئی ایسا کوئی ڈسٹینس ہے. روٹین کے اندر جو بائیلیٹرل چل رہے ہیں وہ چل رہے ہیں, تو اس میں کوئی بائی ڈیزائن نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں. جس طرح میں نے کہا کہ ایک ملک کے ساتھ ہمارے تعلقات کی ناٹ بی ایٹ دی کاسٹ آف ریلیشن ود اندر کنٹری. سو تعلقات بالکل ٹھیک ہے, بہت اچھے ہیں. جی پلیز جناب. جی ملک میں بہتری بھی آئی تھی, لیکن اس کے بعد آپ نے افغان کی بات کی کہ کراچی
جی اچھا، ہمیشہ جب نون لیگ کی حکومت آتی ہے تو اس کے بعد دیکھا یہ جاتا ہے کہ کراچی کو آپ اگنور کر دیتے ہیں. حالانکہ کراچی میں تھوڑی سی اگر محنت کی جائے نون لیگ کی جانب سے یا وفاقی حکومت کی جانب سے تو ایک بڑا ریونیو جنریٹ ہو سکتا ہے. جی. اور اس ریونیو کے بعد قرضوں کی طرف آپ جاتے ہیں تو تھوڑا بہت تو آپ کو اس سے ریلیف مل سکتا ہے. کیا پاکستان مسلم لیگ کی پالیسی ہے کہ حکومت آنے کے بعد وہ کراچی کو نظر انداز کرتی ہے؟ بہت شکریہ جی، بڑا اہم سوال ہے آپ کا. میاں نواز شریف نے ہر ہفتے کراچی کا دورہ کیا اپنے دور اقتدار میں. سب سے بڑا مسئلہ کراچی کی روشنیوں کا تھا اور کراچی کے امن کا تھا. کراچی کی الحمدللہ 4 سال میں روشنیاں بھی بحال کی، کراچی کا امن بھی بحال کیا. پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ میں کراچی یہ 4 مہینوں کے اندر ہم نے 3 دورے کیے ہیں اور کراچی پورٹ ٹرسٹ کا بھی دورہ کیا ہے، پی این ایس ٹی کا بھی دورہ کیا ہے اور باقاعدہ بندرگاہ پہ جا کے پورٹ آپریشنز کا بھی معائنہ کیا ہے. پرائم منسٹر صاحب کا بڑا فوکس ہے کہ کراچی کے پورٹ کو میکسیمم ہم یوٹیلائز کریں اور یہ کراچی کے پورٹ پہ کارگو ایون سینٹرل ایشین اسٹیٹس کا آ رہا ہے. اور جب ہماری ملاقات ہوتی ہے سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے ہیڈ آف اسٹیٹس کے ساتھ، ہیڈ آف گورنمنٹ کے ساتھ، تو وہ کراچی پورٹ کا وہاں پہ ذکر آتا ہے. کسٹمز کے وہاں پہ مسائل تھے، انفیشنسی، کرپشن اور کئی مہینے کے ڈیلیز. اس حوالے سے پی ایم صاحب نے جب کے پی ٹی جا کے، پی این ایس سی جا کے، پورٹ کے اوپر جا کے بریفنگ لی ہیں. ایک تو کسٹمز کے سسٹم کو پورا ریفارم کرنے کے لیے انہوں نے وہاں پہ اچھے افسر تعینات کیے ہیں، ایف بی آر کے پورے سسٹم کو ریویمپ کر رہے ہیں. ایف بی آر کا میں آپ کو خوشی ہوگی یہ سن کے کہ جو ہماری گورنمنٹ کی 3 اکنامک پرائرٹیز ہیں جس کا پھل ملنا شروع ہو گیا ہے. ایک تھی ماڈرنائزیشن اینڈ ڈیجیٹائزیشن. ایف بی آر کی ڈیجیٹائزیشن اس وقت 1 روپیہ پاکستان گورنمنٹ کا نہیں لگ رہا. ملنڈا گیٹس فاؤنڈیشن اس کو فنڈ کر رہی ہے اور ملنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کی فنڈنگ کے ساتھ ساتھ مکینزی کارپوریشن اس کو امپلیمنٹ کر رہا ہے. اب مکینزی کارپوریشن آپ کو پتا ہے دنیا کی ٹاپ کنسلٹنسی فرم ہے. سو وہ پورا ایف بی آر کے اسٹرکچر کو ڈیجیٹائز کرنے کے لیے، فائلرز کو انکریج کرنے کے لیے، نان فائلرز کو سسٹم سے نکالنے کے لیے، ٹیکس بیس کو بڑھانے کے لیے ساری چیزیں جہاں ہو رہی ہیں وہاں پہ ایف بی آر کے کرپٹ آفیسرز کو سائڈ لائن کیا گیا ہے، اچھے افسران کو پوسٹ کیا گیا ہے، پورٹس کے اوپر ان افسران کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے اور ڈیجیٹائزیشن کے پروجیکٹ لائے گئے ہیں جو اس چیز کو سمجھتے ہوں. کراچی کے حوالے سے وہ پروونشل گورنمنٹ ہو، دیگر پولیٹیکل پارٹیز ہوں، ہمارا ان سے بات چیت رہتی ہے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کے حوالے سے. مگر یہ بات درست ہے ہمارے ریونیو کا سب سے بڑا پورشن کراچی سے آتا ہے. جتنے ٹیکس کراچی سے پے ہوتے ہیں پورے ملک میں کسی اور جگہ سے اتنا ٹیکس پے نہیں ہوتا. اس کے ساتھ انصاف کرنا وہ ضروری ہے اور یہ ہماری گورنمنٹ کی پرائرٹی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ ٹائم کے ساتھ ساتھ اس پہ مزید امپورٹنس بڑھے گی. کراچی پورٹ کے حوالے سے، کراچی کے معاملات کے حوالے سے وہاں پہ وزیر اعلیٰ بہت قابل شخص ہیں مراد علی شاہ صاحب. ان کا ایک اپنا ایکسپیرینس ہے، منسٹر فائنانس بھی رہے ہیں، تو ان کے ساتھ بھی ہماری اکثر بات چیت اس کے اوپر چلتی ہے. ابھی میئر کراچی پیچھے مرتضی وہاب صاحب بھی اسلام آباد آئے تھے، ان سے بھی ہماری میٹنگز ہوئی ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں کہ کراچی کو ایک ڈیو امپورٹنس ملنی چاہیے، اس کے پورٹ کے حوالے سے بھی، بزنس ایکٹیویٹی کے حوالے سے بھی، انڈسٹری کے حوالے سے بھی. وہاں کے انڈسٹریز کو بھی شکایت رہتی ہے بجلی کے ریٹس کے حوالے سے، باقی معاملات ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بہتری آئے گی. ہماری گورنمنٹ کا پورا فوکس ہے، مزید وزٹس بھی کریں گے اور کراچی کو اس کی ڈیو امپورٹنس دیں گے. آئی ایم ایف کا آپ نے ذکر کیا، دیکھیے معاہدہ ہو گیا، اللہ تعالیٰ کا فضل ہے اور اس سے بڑی ایک پازیٹیو ٹریجیکٹری پہ ہم جائیں گے اور آگے جا کے جو میکرو اکنامک انڈیکیٹرز کی میں نے بات کی اس میں مزید بہتری ہے کہ 2 چیزیں جو رہ گئی، جو میں نے ڈیجیٹائزیشن کی بات کی، گورنمنٹ کی 2 اور پرائرٹیز ہیں. جس گورنمنٹ کے دور میں، جس پولیٹیکل پارٹی کی گورنمنٹ میں پی آئی اے کے حوالے سے فلور آف داؤ سے رسپانسبل اسٹیٹمنٹ دی گئی اور پوری دنیا میں پی آئی اے کی فلائٹ بند کر دی گئی، اربوں روپے کا نقصان قوم نے برداشت کیا. اور اوورسیز پاکستانی اگر آپ کہتے ہیں تو سب سے زیادہ نقصان ان کو اس چیز کا ہوا ہے. ایک ڈیڈ باڈی پاکستان بھیجنی ہو جس طرف سے لوگ گزرتے ہیں، خدا کی پناہ، خدا محفوظ رکھے سب کو. مطلب یہاں یہ حالات ہیں کہ آپ ایک ایئر لائن کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں بغیر تحقیق کے کہ جس کے اتنے فیک لائسنس ہیں. بھائی آپ کو کس نے رائٹ دے دیا یہ؟ تو پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن، اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی پرائیویٹائزیشن وہ ہماری پرائرٹی پہ ہے. اس پہ ہم کاربند ہیں، تیزی کے ساتھ جا رہے ہیں. ڈاؤن سائزنگ، رائٹ سائزنگ کر رہے ہیں. پی ڈبلیو ڈی کا ایک یہ ڈپارٹمنٹ تھا، پاکستان پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ، ہاؤسنگ منسٹری کا، میرا ترین ڈپارٹمنٹ تھا اور سال میں ہنڈریڈ آف بلینز آف روپیز کی اس میں لیکیجز تھیں. اس کو بند کیا گیا ہے، دیگر محکمے بند کر رہے ہیں، محکموں کو مرج کر رہے ہیں. تو یہ ہماری پرائرٹی ہے کہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی پرائیویٹائزیشن،
डाउन साइजिंग, राइट साइजिंग और डिजिटाइजेशन की तरफ हम मूव कर रहे हैं, तो इससे भी इकोनॉमिक इंडिकेटर हमारे बेहतर होंगे। जी जी तो वो भी एक जमाना था। अब इकोनॉमिक रिवाइवल का एक बाकायदा तौर पे पूरी दुनिया जो है उसको तस्लीम भी कर रही है, और मुझे खुशी हुई असद उमर साहब का मैंने क्लिप देखा एक टीवी शो के ऊपर, जहां पे उन्होंने कहा कि हाँ ये मैं बात तस्लीम करता हूं कि पिछले साल से बेहतर है इस साल की जो इकोनॉमिक कंडीशंस हैं। तो जब आपके एडवर्सरीज और पॉलिटिकल ओपोनेंट्स भी इस बात को तस्लीम करने और इस पर बात करें, मैं आरिफ अलवी साहब को सुना, उन्होंने ये बात की कि जी ये जो इन्फ्लेशन है ये महंगाई में कमी नहीं है, ये जो महंगाई की शरह बढ़ रही है वो स्लो हो गई है। तो चलें आपने कम अज कम ये एतराज किया कि महंगाई की शरह जो है वो स्लो हो गई है। तो ये कुछ प्रायोरिटी एरियाज हैं, और प्राइम मिनिस्टर साहब का जो खिताब होगा यूएन जनरल असेंबली से, मैं समझता हूँ कि एक बहुत तारीखी खिताब होगा, और हम ये समझते हैं कि ये बहुत अहम मोड़ है हमारी तारीख का। इसके ऊपर तमाम इन इशूज़ के ऊपर भी बात होगी, और प्राइम मिनिस्टर साहब तमाम वो कॉजेज जो पाकिस्तान के मफाद में हैं और पाकिस्तान के लिए अहम हैं, ना सिर्फ उनको उठाएंगे बल्कि मुस्लिम उम्मा की बात करेंगे, इस्लामोफोबिया की बात करेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि पूरी कौम को फख्र होगा जो स्पीच वो डिलीवर करने जा रहे हैं। आने वाले अगले 1-2 दिनों में मजीद जो उनकी मीटिंग्स हैं वो वर्ल्ड लीडर्स के साथ जारी रहेंगी, और जिस तरह मैंने कहा कि पाकिस्तान का ताल्लुक किसी भी एक मुल्क के साथ, इट इज़ नॉट एट द कॉस्ट ऑफ द रिलेशंस ऑफ अनदर कंट्री। जो अफगानिस्तान की बात होती है उसकी भी मैं ज़रूरी समझता था कि हम बरादर मुल्क है, हमने रेफ्यूजीज़ को कई साल 4 मिलियन रेफ्यूजीज़ को हमने संभाला है, हमने उसकी कॉस्ट भी बेयर की है, हम उनके साथ अमन चाहते हैं। मगर अगर TTP या कोई भी टेररिस्ट ग्रुप वहाँ से ऑपरेट करेगा तो ऑब्वियसली हम उस पर अपनी आवाज़ भी उठाएंगे, और जो भी करेक्टिव एक्शन है उसके हवाले से बातचीत करेंगे। तो ये मारूज़ात थी। ये मैं बहुत लंबी तकरीर से आपको बोर नहीं करना चाहता, लोगों को नींद आ रही है, आंखें बंद होती मुझे नजर आ रही, तो मैं चाहूँगा कि आप सवाल जवाब करें, और आई एम ओपन टू एनी क्वेश्चन दैट यू मे हैव। वज़ीर इत्तलात का काम ही होता है कि बर्दाश्त से, सब्र से, तहम्मुल से जो है वो इशू को एड्रेस करना, और मेरा इंप्रेशन थोड़ा सा अपोजिशन के दौर का एंग्री यंग मैन का बिल्ड हो गया हुआ है, तो मैं आज असल हालत में आपके सामने मौजूद हूँ। एंड ओवर टू यू, आप इस हवाले से जो आपके सवालों जवाब हैं हम इंशाल्लाह तफसील से उनका जो है उसको एड्रेस करेंगे। जनाब जी आप ये देखें कि डिप्लोमेटिक वर्ल्ड में ये कहा जाता है कि ताल्लुकात को ग्रेजुअली बढ़ाया जाए तो स्ट्रेंथन होते हैं। अचानक जो है आपने जबकि डाल देना है वो डिप्लोमेटिक वर्ल्ड में है, उसके वो बड़ा आदमी होता है। तो एक इस बारे में आप बात करें कि आपने बताया कि बहुत अच्छा सवाल है। जी जी, तो इसकी क्या है। दूसरी उसके साथ जो है ये है कि देखिए हम यहाँ पर ये सब हर साल एक तारीख की बात सुनते चले आए हैं, और ये जब के पीरियड में जब वो इसमें आए थे तभी हमने सुना था, उसके बाद में सुना है, उसके बाद में बेनजीर की तस्वीर के साथ में सुना है, और उसके बाद में फिर जो है एक पिछले साल भी हमने सुना। तो ये बताइए कि सब्सटेंस जो है वो कहाँ है, तस्वीर जो है वो एक जो भी तस्वीर होती है वो हमारा उसका जो है उसके दाल खिलाने की तरफ होता है, यहाँ जो है लोग साहित्य में भूल जाते हैं। तो उसके आपसे आगे बताएं कि वक्त इम्पैक्ट Prime Minister Shehbaz Sharif speech is going to be here with the other world, not in the Pakistan. थैंक यू साहब, जितनी है हमारी उम्र उससे कई गुना ज़्यादा आपका तजर्बा है, मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ। देखिए, एक तो डॉक्टर मोहम्मद यूनुस जो कि नोबेल लॉरिएट भी हैं, वो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए नाआशना नहीं है। डॉक्टर यूनुस ने जो एक स्पेशल नीश क्रिएट की माइक्रो फाइनेंसिंग के अंदर, और उसके थ्रू उन्होंने लोगों की लाइफ को इम्पैक्ट किया, उन्होंने गरीब लोगों के लिए, नादार लोगों के लिए एक सिस्टम बनाया कि वो खुद कफील हो सकें। तो वो पाकिस्तान के साथ बहुत कई दहाइयों से काम कर रहे हैं। पाकिस्तानी NGOs के साथ, पाकिस्तान का खुशहाल बैंक है, उसकी संग बुनियाद जो है वो डॉक्टर यूनुस से इंस्पायर होकर रखी गई थी।
तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में उनकी पहचान भी है, पाकिस्तानी उनसे आशना भी हैं, और उनके दिए हुए, उनके कंसीव किए हुए बहुत सारे प्रोजेक्ट पाकिस्तान में बड़ी ही तेजी के साथ, खुश असलूबी के साथ चल रहे हैं। जो डॉक्टर अमजद साकिब ने माइक्रो फाइनेंस का मॉडल हुकूमत का लेके आए थे, वो दैट वाज आल्सो इंस्पायर्ड बाय डॉक्टर मोहम्मद यूनुस। तो मैं ये समझता हूँ कि यकदम हमने जफ्फा नहीं मारा जाके, ये जफ्फी कई सालों से चल रही थी, अब जरा घुट के डाली है, तो मैं समझता हूँ कि इसका बड़ा इम्पैक्ट होगा। और बांग्लादेश के साथ देखिए, हमारे जो एक, हम माने ना माने, जो भी तलखियाँ, जो भी माजी के कुछ कदूरतें थीं, मैं समझता हूँ वो दूर हुई हैं, एक नया आगाज हुआ है, और बांग्लादेश के लोग, पाकिस्तान के लोग अब इस पे बाकायदा जश्न मना रहे हैं कि ये एक हमारा रीयूनियन है। और जिस तरीके से वज़ीर आज़म साहब ने पाकिस्तान के दौरे की दावत दी डॉक्टर मोहम्मद यूनुस, चीफ एडवाइजर बांग्लादेश को, मैं समझता हूँ कि बड़ा खुशाइन था। और ये गर्मजोशी एक तरफा नहीं है, उधर से भी उतनी गर्मजोशी जितनी यहाँ से है। तो वो तुराबी साहब की जो नज़म थी ना कि वो हमसफर था, जिन्होंने 1971 के फसाने के ऊपर लिखी थी, तो वो आज किसी ने सोशल मीडिया के ऊपर लगाया हुआ था कि बिछड़ने वाले में सब कुछ था, बेवफाई न थी। तो ये कई दहाइयों का रिश्ता है, तो ये ना टूट सकता है ना कमजोर होता है। मैं दूसरा इनका सर जवाब दे दूं, मैं फिर पीछे आपकी तरफ आता हूँ जी। दूसरा आपका सवाल था विद रिगार्ड टू पीएम स्पीच, कि हम कई प्राइम मिनिस्टर्स, प्रेसिडेंट्स की स्पीचेस सुनते आए हैं। देखिए, पाकिस्तान की फॉरेन रिलेशंस को रिवाइव करना, अपने दोस्त ममालिक और अक़वाम आलम के साथ एक रिश्ता दोबारा से उसको लेके चलना, मैं समझता हूँ कि आज ईरान की मीटिंग बहुत अच्छी हुई, और पाकिस्तान ईरान के ताल्लुकात में जितनी इम्प्रूवमेंट आई है, और मरहूम सदर डॉक्टर इब्राहिम रईसी का जो पाकिस्तान का दौरा था, और उस दौरान जिन जज्बात का इजहार किया गया, और जो फारसी में शेर प्रांसर साहब ने पढ़े, डिप्लोमेसी के अंदर मैं समझता हूँ काफ़ी आगे आए हैं। और ईरान के साथ भी बड़े पाकिस्तान के अच्छे कॉर्डियल रिलेशंस हैं। मैं समझता हूँ कि हमारी जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है कि वेयर एट द क्रॉस रोड, जहाँ पे सेंट्रल एशिया, साउथ एशिया, और फिर हमारा एक लैंड ऑफ सेंट्रल एशिया का रूट होना, गवादर पोर्ट के हवाले से, सी पैक के हवाले से, मिडल ईस्ट के हवाले से हमारा एक दुनिया के अंदर रोल है। और अब दुनिया इस चीज़ को रियलाइज कर रही है, और जो दोस्त ममालिक और बाकी ममालिक के साथ हमारी मीटिंग्स हैं, जिन इश्यूज पे बातचीत हो रही है, ऐसी गर्मजोशी पहले देखने में नहीं आई थी। आप बुजुर्ग आदमी दुआ कीजिएगा कि इसमें अल्लाह ताला बरकत डाले, और ये स्पीच रूटीन से हटके होगी। पर्चा मैं भी आउट नहीं करता, क्योंकि वो प्राइम मिनिस्टर साहब ही उस दिन करेंगे। स्पीच के बाद आपके तासुरात मैं रिकॉर्ड करूंगा माइक लेके। जनाब जी बिल्कुल ठीक है। ये बिल्कुल जी, मैं मुझे बड़ी खुशी हुई जब मैंने देखा कि ढाका के अंदर वो बर्थडे नहीं मनाई थी, वो कायद-ए-आज़म की डेथ एनिवर्सरी पे एक सेमिनार का इनेकाद किया गया था। मैं आपकी मालूमात में इजाफा कर दूं, वज़ीर इत्तलाआत का काम होता है हर चीज़ की इत्तला रखना। तो वो अभी रिसेंटली कायद-ए-आज़म की डेथ एनिवर्सरी के ऊपर उन्होंने एक सेमिनार होल्ड किया, जो कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के झंडे आपको नजर आ रहे हैं ढाका के अंदर, स्टूडेंट्स लेके फिर रहे हैं। और मैं इधर आया तो जिस होटल में मैं ठहरा हूँ, वहाँ पे सुबह नाश्ते पे एक बांग्लादेशी शहरी से मेरी मुलाकात हुई। तो उन्होंने कहा आप कहाँ से हैं? तो मैंने उनको बताया कि मैं पाकिस्तान से हूँ। तो उन्होंने कहा आप पाकिस्तान और बांग्लादेश यूं हैं। तो ये सिर्फ लीडरशिप के अंदर या ममालिक के दरमियान ये ताल्लुक नहीं, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट की जब हम बात करते हैं, तो ये हमारे लोगों के अंदर, उनके लोगों के अंदर ये एक उजागर हो रही है कि दोनों मुल्कों ने अच्छे ताल्लुकात रखने हैं और मिलजुल के आगे चलना है। तो ये आपकी बात दुरुस्त है कि कई दहाइयों की दूरी के बाद जब कायद-ए-आज़म की डेथ एनिवर्सरी पे सेमिनार किया गया और पाकिस्तान के झंडे लहराए गए, तो हमें बड़ी इसकी खुशी होती है। ये बहुत शुक्रिया, आपने ये पॉइंट रेज किया। थोड़ी सी तस्वीर मैंने गुस्ताखी की करने की, मगर मैं समझता हूँ कि ये बहुत इम्पोर्टेंट था। जनाब जी नहीं, देखिए मैं हाँ प्लीज
देखिए, एक तो पाकिस्तान टर्की रिलेशन को आपको समझना होगा कि हम बहुत आगे आ गए हैं और जो एक ट्रायलैटरल डायलॉग हुआ समिट लेवल पे पाकिस्तान, अजरबैजान और टर्की, ये एक बहुत तारीख साज समिट थी और उसमें भी ताउन बढ़ाया जाएगा और कश्मीर कॉज के हवाले से तैयब अर्दगान इज टोटली कमिटेड। उन्होंने जो बायलैटरल मीटिंग हुई उसमें कश्मीर का जिक्र किया और उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान की इसमें मुकम्मल हिमायत करते हैं। तो मैं ये क्लैरिफाई कर देना चाहता हूँ। और देखिए, जो ये अस्ताना में मीटिंग हुई थी जिसमें अजरबैजान के सदर मौजूद थे, हमारे प्राइम मिनिस्टर मौजूद थे, टर्की के सदर मौजूद थे, तो ये ट्राइलैटरल जो एक ताल्लुकात के हवाले से एक नई चीज सामने आई है, इसको आगे लेके जाया जाएगा और कश्मीर के कॉज के ऊपर उनका बिल्कुल वो पाकिस्तान के साथ खड़े और इस बात का इजहार वो कर चुके हैं।